वो सब्सक्राइब का बटन है ना, उसको हिट करो, जल्दी से करो सब्सक्राइब। के करीब कहते हैं कि दुनिया में मुसलमान हैं, कईयों की आंखें और दिल अरफात के साथ धड़क रहे होते हैं कि आज अरफात में ख़ास रहमतें हो रही हैं, आज अरफात में ख़ास मग़फ़िरतें हो रही हैं, आज वो हाजी हमें भी दुआओं में याद रखेंगे। हम तो हज को नहीं जा सके, हमारे भाई हमें नहीं भूले होंगे। तो देखो ए हाजियों, हमें भूल ना जाना, आप अपने लिए ज़रूर मांगना, अपनी दुनिया और आखिरत के लिए मांगना, अपने बाल बच्चों के लिए मांगना, अपने वतन के लिए मांगना, मगर सारी दुनिया के मुसलमानों को भी याद रखना, हमारी मग़फ़िरत के लिए भी मांगना। हमारे जो मुसलमान भाई बहन दुनिया से चले गए उन सारे मरहूमीन के लिए दुआएं करना। अल्लाह ने आपको मौका दिया, आप अरफात में होगे जहां खास रहमत इलाही बरस रही होगी। हमें भूल ना जाइएगा, हमें अपनी दुआओं में जरूर याद रखिएगा। कुछ इस तरह दुआएं कीजिएगा कि ऐ रब्बे करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या अल्लाह या रहमान या रहीम। ए रब्बे करीम किस ज़बान से तेरा शुक्र अदा करें। हम गुनाहगारों को, सियाकारों को तूने आज अरफात के मैदान में जमा होने की सआदत दी। ए अल्लाह, हमने किताबों में पढ़ा है कि अरफात के मैदान में हर साल तेरे दो नबी हजरत खज़र अलैहिस्सलाम, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम भी हाजियों के दरमियान अरफात के मैदान में होते हैं। ऐ अल्लाह, इस वक्त अरफात में लाखों हुज्जाज मौजूद हैं, इसमें तेरे बहुत सारे नेक बंदे भी होंगे और मुझ जैसा गुनाहगार भी हाजिर है। ऐ अल्लाह, तुझे तेरे उन उठे हुए नेक बंदों के हाथों का वास्ता, ऐ अल्लाह आज मेरी लब्बैक कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह आज मेरी हाजिरी कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह हमारा हज भी कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह, तूने हमें तेरे नबी के जरिए, हदीसों के जरिए ये वादा मिला है कि आज अरफात के मैदान में जो लोग हज के लिए हाजिर हैं वो गुनाहों से ऐसे पाक हो जाएंगे जैसे माँ के पेट से पैदा हुए हैं। ऐ अल्लाह, हमें भी गुनाहों से पाक फरमा दे। ये भी करो है, ये भी करो कर, ये भी करो है, ये भी करो कर, बख्श दे हर हाजी को खुदा, बख्श दे हर हाजी को खुदा। मौलाए करीम, हम अपने नाफरमानों को जो हमारी बात न माने अपने घर नहीं बुलाते हैं। ऐ अल्लाह, तेरी मेहरबानी, तेरा शुक्रिया कि मुझ जैसे नाफरमान जिसने जिंदगी भर तेरी नाफरमानियां की, तूने अपना घर भी दिखाया, काबा भी दिखाया, तवाफ की सआदत भी दी और आज अरफात के मैदान में भी बुला लिया। ऐ अल्लाह, ये तेरी मेहरबानी, तेरे करम का शुक्रिया। ऐ मौला, बुला लिया है तो आज मगफिरत की खैरात भी अता फरमा दे। ऐ अल्लाह, मेरे सारे सगीरा कबीरा गुनाह मुआफ फरमा, मेरी भी मगफिरत फरमा, मेरे माँ बाप की भी मगफिरत फरमा, मेरे भाई बहनों को भी बख्श दे। ऐ अल्लाह, आका की सारी उम्मत की बख्शिश फरमा दे। ऐ अल्लाह, बहुत गुनाह लेकर आया हूँ, गुनाहों का अंबार सर पर है। ऐ अल्लाह, अब बकिया जिंदगी गुनाहों से बचकर गुजारने की तौफीक अता कर दे। ऐ अल्लाह, मुझे 5 वक्त का नमाजी बना दे। ऐ अल्लाह, तुझसे वादा करता हूँ कि तूने ऐसी मेहरबानी की है कि करोड़ों लोग तरस रहे हैं, तूने मुझ जैसे गुनाहगार को बुलाया है। ऐ अल्लाह, अब मैं तेरी नाफरमानी नहीं करूंगा। ऐ अल्लाह, अब मैं तेरी फरमा बरदारी वाली जिंदगी गुजारूंगा, हलाल रोजी कमाऊंगा, हराम रोजी के करीब भी नहीं जाऊंगा, 5 वक्त नमाज अदा करूंगा। मगर मौला, मैं नियत कर सकता हूं, ताकत तूने देनी है, मदद तूने फरमानी है, इस्तिकामत तूने देनी है। ऐ अल्लाह, मुझे अपने पसंदीदा बंदों में शामिल फरमा ले। ऐ अल्लाह, मुझे सुन्नतों का पाबंद बना दे, हराम रोजी से हम सब की जान छुड़ा दे। ऐ करीम मौला,
مولا تیرے دربار میں ایک اور التجا بھی ہے، اس بار تو تو نے اپنے کرم سے بلایا، اے اللہ یہ سفر آخری سفر نہ ہو، جب تک زندہ رہیں ہر سال اے اللہ مجھے حج کی سعادت نصیب فرما، ہر سال مدینہ طیبہ کی بلکہ سال میں کئی کئی بار حاضریاں نصیب فرما، اے اللہ جتنے بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، قرض داروں کے قرضے اتر جائیں، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا کر دے، اے اللہ جب اس سفر کو چلا تھا کئی تیرے بندوں نے اشک بار آنکھوں سے دعاؤں کے لیے کہا تھا، اے اللہ تیرے بندے بہت ترس رہے ہیں، تیرے بندے بہت تڑپ رہے ہیں، اے اللہ جو تڑپ رہے ہیں، جو ترس رہے ہیں، جو مچل رہے ہیں، اے اللہ انہیں بھی کعبہ دکھا دے، انہیں بھی حج کی سعادت عطا کر دے، آئندہ سال انہیں بھی عرفات کی حاضری عطا فرما، بار بار انہیں بھی مدینہ دکھا دے، اے اللہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی بھی خیر فرما، ساری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرما، عالم اسلام کا بول بالا فرما، اے اللہ میری جان مال عزت آبرو دین اور ایمان آل اور اولاد کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری دعوت اسلامی کی خیر فرما، ترقیاں اور عروج عطا فرما، ہمارے امیر اہل سنت کی خیر فرما، تمام علماء اور مشائخ اہل سنت کی خیر فرما۔ بس میرے پیارے اسلامی بھائیوں کچھ اس انداز سے مانگتے رہیے گا۔ یہ بھی بتا دوں کہ اللہ کی بارگاہ میں دعا ضروری نہیں عربی میں مانگی جائے، اچھی بات ہے اگر عربی کی دعائیں یاد ہوں، ورنہ اردو میں بھی بلکہ آپ اپنی مادری زبان میں بھی دعائیں مانگ سکتے ہیں، بس کسی بھی زبان میں مانگیے، وہ تو دلوں کے حال بھی جانتا ہے، بس مانگتے رہیے گا۔ آپ یہ سوچ لیجئے گا کہ ایک بہت بڑا خزانہ سامنے پڑا ہے اور کسی کو کہا جائے جتنا بھرنا ہے بھر لو تو اس کا جی نہیں بھرتا، وہ چند سکے اٹھا کر چند جواہرات اٹھا کر صبر نہیں کرے گا، وہ کہے گا ابھی وقت باقی ہے اور اٹھا لوں، ابھی وقت باقی ہے اور اٹھا لوں۔ تو غروب آفتاب میں جتنی بھی دیر باقی ہو بس آپ مانگتے رہیے گا، آپ التجائیں کرتے رہیے گا اور یہ سوچئے گا کہ رحمت کی بارش ہو رہی ہے، میں جتنا نہا سکتا ہوں نہا لوں، جتنا لوٹ سکتا ہوں لوٹ لوں۔ اور حاجیوں ایک اور بات بھی یاد رکھنا، دیکھو ہمیں نہیں معلوم ہم آئندہ سال آ سکیں یا نہ آ سکیں، پچھلے سال کئی لوگوں نے حج کیا جو اس سال شاید نہ جا پائیں، بلکہ ہو سکتا ہے وہ دنیا میں ہی نہ ہو، کیا معلوم ہمارا یہ سفر بھی آخری سفر ہو، اور یہ سوچ کر مانگنا کہ ہو سکتا ہے میرے مرنے سے پہلے اللہ نے مجھے ایک چانس دے دیا ہے، مجھے موقع دے دیا ہے کہ مرنے سے پہلے مغفرت طلب کر لو، تو بس دل جمعی کے ساتھ خوش دلی کے ساتھ رقت قلبی کے ساتھ خوب آپ نے دعائیں کرنی ہیں اور غروب آفتاب تک مانگے جانا ہے۔ اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، جو وہاں موجود ہوں اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور ان دعاؤں میں ہم سب کو بھی شامل فرمائے۔